पेशावर के बाद मुल्तान में भी तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक ठुस। पुलिस सारा दिन इंतजार करती रही, किसी कारकुन ने गिरफ्तारी न दी। कप्तान के खिलाड़ी आए, सेल्फियां बनाई और सब तितर बितर हो गए। पार्टी रहनुमाओं ने अगले हफ्ते कारकुनान को दोबारा गिरफ्तारी देने के लिए आने का कह दिया। गुज़श्ता रोज गिरफ्तारी देने वाले पीटीआई रहनुमाओं को शाहपुर जेल सरगोदा भेज दिया गया। लाहौर में कप्तान के घर जमान पार्क की रौनकें मांद पड़ने लगी। पीटीआई कारकुनान ने जमान पार्क आना छोड़ दिया। डंडा बरदार फोर्स भी गायब। जमान पार्क के बाहर लगे कैंप्स हटाने शुरू कर दिए गए। सदर पीटीआई लाहौर शेख इम्तियाज ने अपना कैंप समेट लिया। मियां असलम इकबाल के कैंप से भी कुर्सियां और कारकुन गायब। खवातीन के कैंप में भी तादाद इंतहाई कम। ओह, ताकतवर कैसे गिर गए? आपकी चीखें गलत नहीं हैं। लीगी रहनुमा मरियम नवाज का इमरान खान के ट्वीट पर रद्द-ए-अमल। कहा, आप अपने गॉड फादर फैज की मदद से साजिशों के बादशाह फलते फूलते हैं। इमरान खान अब स्पॉइल्ड ब्रैट चेकमेट को देखें ताकि आप जैसे गॉडसन और प्यादों को बेराह रवि का सामना करना पड़े। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात से मुतल्लिक असखुद नोटिस केस। पीपल्स पार्टी, नून लीग और जेयूआई ने फुल कोर्ट बनाने के लिए दरख्वास्त दायर कर दी। इलेक्शन असखुद नोटिस केस। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का वकील कौन बनेगा? एग्जीक्यूटिव बॉडी ने एहसन बून को वकील नामजद किया तो एसोसिएशन के सदर आबिद जुबैरी ने सेक्रेटरी बार मुक्तदिर अख्तर शब्बीर को वकील चुन लिया। चंद रोज कबल आबिद जुबैरी की ऑडियो लीक सामने आई थी, जिस पर केस की दोनों समातों में बात हुई। सिंध हाईकोर्ट बार का भी इलेक्शन असखुद नोटिस केस पर फुल कोर्ट का मुतालबा। जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस तारिक मसूद को शामिल न करने पर तशवीश का इजहार। सेक्रेटरी हाईकोर्ट बार आमिर नवाज वड़ाइच कहते हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी को बेंच से रज़ाकाराना तौर पर अलहदा हो जाना चाहिए। 2 जजेस पर उंगली उठ गई। उम्मीद है बेंच में बैठने से माजरत कर लेंगे। लीग रहनुमा याद सादिक कहते हैं, पीटीआई वाले इलेक्शन कमीशन, अदलिया और एस्टेब्लिशमेंट पर हमला करते हैं। मुझे इजाजत मिले तो जजेस की तैनाती का तरीका तब्दील कर दूं। इमरान खान एक मोहसिन कुश इंसान है। इसने जहां मुल्क को ला खड़ा किया, उसको ठीक करने में 4-5 साल लगेंगे। ममनुआ फंडिंग केस में भी इमरान खान की तलबी। 28 फरवरी को पेश होने का हुक्म। बैंकिंग कोर्ट में इमरान खान और दीगर के खिलाफ फॉरेन एक्सचेंज एक्ट के तहत मुकदमे की समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बैंकिंग कोर्ट को फैसले से रोकने का हुक्म अदालत में पेश। समाअत 28 फरवरी तक मुलतवी। आमदन से जायद असासे बनाने के केस में उस्मान बुजदार फंस गए। नैब का घेरा मजीद तंग। साबिक वजीर आला और उनके अहले खाना के नाम जायदादों का रिकॉर्ड तलब। एंटी करप्शन ने भी यास्मीन राशिद और मियां महमूद रशीद के खिलाफ तहकीकात शुरू कर दी। यास्मीन राशिद के महकमाना अखराजात, कॉन्ट्रैक्ट भर्तियों और मंजूरियों का रिकॉर्ड तलब। मियां महमूद रशीद के दिए ठेकों के खराजात और स्पेशल प्रोग्राम का रिकॉर्ड भी मांग लिया गया। पाकिस्तान ने IMF की शरह सूद 2% बढ़ाने की शर्त मान ली। वजारत खजाना ने पॉलिसी रेट बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। पावर सेक्टर के मामले पर तफसीलात तय होने के बाद स्टाफ लेवल मुआहिदा होने का इम्कान। पाकिस्तान ने जून तक गैर मुल्की ज़र मुबादला हासिल होने के जराये पर तफसील से ब्रीफिंग दे दी। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम गुर्बत को खत्म कर सकता है। जो आजकल इस प्रोग्राम की तारीफ करते हैं, पहले इसके मुखालिफ थे। आसिफ जरदारी ने पूरे निज़ाम से लड़कर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शुरू कराया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो कहते हैं, आवाम से पैसे निकालना आसान, मगर गरीब अफराद को पैसे देना मुश्किल होता है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम में 25% इजाफे का फैसला। डगमगाती मईशत को सहारा देने के लिए पाक फौज का बड़ा इकदाम। हर किस्म की नॉन ऑपरेशनल खरीदारी पर पाबंदी आयद।
فوج کے یوٹیلیٹیز بلز کے اخراجات میں 35 سے 40% کٹوتی کر دی گئی۔ پیٹرولیم مصنوعات کے اخراجات بھی 35% کم کرنے کا فیصلہ۔ اشیاء ضروریہ کے مد میں 20 ارب روپے کی بچت کی جائے گی۔ آن لائن میٹنگز کا انعقاد بڑھایا جائے گا۔ فیصلہ فوری نافذ العمل ہوگا۔ بڑھتی مہنگائی کو لگام نہ ڈالی جا سکی۔ ایک ہفتے کے دوران مہنگائی کی شرح میں 2.78% کا مزید اضافہ۔ شرح 41.54% کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ ہفتے کے دوران چکن، سگریٹ، کیلے سمیت کئی اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ 44,000 روپے ماہانہ کمانے والے افراد کے لیے مہنگائی 42.98% ہو گئی۔ پنجاب حکومت کا کفایت جاری پالیسی کے اقدامات پر عمل درآمد کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس۔ گندم کی کم از کم امدادی قیمت 3,900 روپے فی من مقرر کرنے کی تجویز۔ پولیس شہداء پیکج کے لیے 400 ملین روپے کی ضمنی گرانٹ کی منظوری۔ الائٹ ہسپتال فیصل آباد میں نیا ایمرجنسی بلاک بنانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا لاہور میں پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی اور میاں منشی اسپتال کا اچانک دورہ۔ میاں منشی اسپتال کی صورتحال پر عدم اطمینان کا اظہار۔ ڈیوٹی سے غیر حاضری پر ڈپٹی میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کو تبدیل کرنے کا حکم۔ پی آئی سی میں مریضوں سے بھی ملاقات، خیریت دریافت کی۔ لاہور میں پی ایس ایل میچز کے حوالے سے بڑا بریک تھرو۔ پنجاب حکومت پی ایس ایل میچز کے لیے 25 کروڑ روپے دینے پر مان گئی۔ نگران کابینہ نے 25 کروڑ روپے دینے کی منظوری دے دی۔ پی سی بی کو بھی انتظامات کے لیے 25 کروڑ روپے دینے کا کہہ دیا۔ اسلام آباد یونائیٹڈ کے اعظم خان نے گلیڈیٹرز کے چھکے چھڑا دیے۔ شاندار پرفارمنس کو والد کے نام کر دیا۔ پاکستان کی نمائندگی کی خواہش کا اظہار، کہا والد صاحب ہی میرے آئیڈیل ہیں، پرفارمنس ان کے نام کرتا ہوں۔ شعیب اختر نے محمد آصف کو بلہ کیوں مارا تھا؟ واقعے کی تفصیل جانیے رات 11 بجے 24 نیوز کی ٹرانسمیشن پی ایس ایل ہنگامہ میں۔ پاکستان سپر لیگ سے متعلق زبردست تجزیوں کے لیے دیکھتے رہیے پی ایس ایل ہنگامہ ٹرانسمیشن رات 11 اور شام 6 بجے صرف 24 نیوز پر۔ لاہور ہائی کورٹ بار کے انتخابات، حامد خان گروپ نے میدان مار لیا۔ اشتیاق اے خان صدر لاہور ہائی کورٹ بار منتخب۔ ربیہ باجوہ 3,590 ووٹ لے کر نائب صدر کی نشست پر کامیاب۔ صباحت رضوی سیکرٹری اور شاہ رخ شہباز وڑائچ خزانچی منتخب۔ کامیاب عہدیداروں کے حامیوں کا جشن۔ رحیم یار خان ٹریفک حادثے میں جاں بحق افراد کی تعداد 13 ہو گئی۔ 12 زخمی اسپتال میں زیر علاج۔ حادثے میں کلکٹر کسٹم خلیل احمد بھی شدید زخمی۔ موٹر وے M5 پر 2 کاروں میں تصادم ہوا تھا۔ زخمیوں کو نکالنے کے دوران بس بھی مسافروں پر چڑھ گئی تھی۔ پولیس نے ڈرائیور کو گرفتار کر لیا۔ اسلام آباد کے بھارا کہو بائی پاس منصوبے کے بڑے پلر کی شٹرنگ گر گئی۔ 2 مزدور جاں بحق، متعدد زخمی۔ عینی شاہدین کے مطابق ٹرک ٹکرانے سے شٹرنگ کی بنیاد متاثر ہوئی تھی۔ امریکہ کا سیکیورٹی امداد کی مد میں یوکرین کے لیے $2 ارب پیکج دینے کا اعلان۔ پینٹاگون کی جانب سے امداد کا اعلان امریکی صدر اور یوکرینی صدر کی ملاقات کے بعد کیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سیکیورٹی امداد میں جدید ترین ڈرون اور الیکٹرانک جنگی آلات کا پتہ لگانے کے آلات بھی شامل۔ اسلام آباد میں وزیر اعظم یوتھ پروگرام اور UAE ایمبیسی کے زیر انتظام ایکو میراتھن، طلبہ، سفارتکار، سفارتی عملہ، معاونین خصوصی اور اراکین اسمبلی کی شرکت۔ میراتھن میں بچے، خواتین اور بزرگ شہری بھی شریک ہوئے۔ شرکاء نے 10 کلومیٹر کا سفر طے کیا۔ میراتھن کے اختتام پر شرکاء کو انعامات دیے گئے۔